हेलो एंड फ़खैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। आज की डिबेट बड़ी स्पेशल और बड़ी ख़ास है। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूं। वैसे अक्सर आप मुझे सुनते भी हैं, मुझे देखते भी हैं मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर, और इसके साथ साथ लिखने के हद तक भी कभी कभार आपको शायद कुछ मिलता हो कि मैं बात कर रहा होता हूँ बलूचिस्तान के हवाले से, खैबर पुख्तनख्वा के हवाले से भी करता हूँ, वहाँ के जो हालात हैं उसके हवाले से ज़्यादातर बात होती है। लेकिन आज हम बिल्कुल बात करेंगे बलूचिस्तान की। बलूचिस्तान में बहुत सारी चीज़ें हैं। एक बड़ा मतलब रिच प्रोविंस है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो चीज़ वहाँ पे हमें उस सोसाइटी के अंदर नज़र नहीं आ रही। उसकी वजूहात जानने की कोशिश करेंगे। बहुत ज़्यादा हम सुनते हैं बलूचिस्तान के हवाले से, जी इंसर्जेंसी है, हालात ख़राब हैं, रहते भी हैं, ऐसा नहीं कि कोई कोई झूठ बात होती है। लेकिन उसकी वजूहात जानने की कोशिश करेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि टेररिज्म एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और उसका ताल्लुक अगर हम देख लें तो बलूचिस्तान में हालात ज़्यादा ख़राब रहते हैं या फिर खैबर पख्तूनख्वा में। मैं तो कहता हूँ कि पूरे मुल्क में अच्छे हों, हमारे लिए सबके लिए अच्छा है कि बलूचिस्तान के हालात भी बेहतर हों और खैबर पख्तूनख्वा के भी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अच्छे होने के बजाय वो ख़राब हो रहे होते हैं। और बहुत सारे मुद्दे हैं। वहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब सरफराज बुगटी साहब वहाँ के इंटीरियर मिनिस्टर भी रह चुके हैं, और भी मुख्तलिफ जगहों पे एक पुराने पॉलिटिशियंस में से अब उनका शुमार होता है। उनके बयानात के हवाले से मुझे बाज़ औक़ात बड़ी हैरानगी होती है कि एज़ ए पॉलिटिशियन, क्योंकि पॉलिटिकल जो लोग होते हैं ना, वो जो भी आप उनको कह दें, आप उनसे एग्री करें या आप उनसे डिसएग्री करें, लेकिन उनका तरीका कार दूसरे लोगों के मुकाबले में और होता है, और शायद ज़्यादा सॉफ्ट होता है, ज़्यादा बेहतर होता है। और हालात को जितना वो बेहतर समझते हैं या बेहतर करने की कोशिश कर सकते हैं, वो कोई फौज का आदमी, कोई पुलिस का आदमी या कोई और शायद नहीं कर सकता। लेकिन उनके बयानात देखकर मुझे बड़ी हैरानगी भी होती है। काफ़ी अरसा हो गया जब से चीफ मिनिस्टर बने हैं, मेरी ना उनसे कोई बात हुई है, ना मेरी मुलाकात है। जिस वक़्त इंटीरियर मिनिस्टर थे, तो मेरे 1-2 शोज़ में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। ख़ैर एनीवे, वो एक अलग बहस है। लेकिन आज हम इन सारे मुद्दों के ऊपर बात करेंगे, और आज हमारे साथ दोस्त भी हैं, मेरे छोटे भाई भी हैं, और जिनकी वजह से ताल्लुक है, उनके भतीजे भी हैं, लेकिन खुद माशाल्लाह से इस वक़्त एक यूथ को वहाँ पे ये लीड करते हैं बलूचिस्तान में। पॉलिटिकल में यंग लीडर कह सकता हूँ इनको। अब्दुल्ला दुरानी इज़ जॉइनिंग मी ऑल द वे फ्रॉम बलूचिस्तान। और बलूचिस्तान के हालात पे ये नहीं कि ये सिर्फ यहाँ मेरे शो में बात करते हैं। आप इनके फेसबुक को देख लें, इनके ट्विटर को मैं जब देखता हूँ, वैसे ही कभी कुछ चीज़ ये मेरे साथ शेयर करते हैं, तो एक अच्छी तर्जुमानी अपने प्रोविंस की या अपने लोगों की ये करते हैं। खैर एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड है इनकी फैमिली का, बड़ी कंट्रीब्यूशन है। बहुत सारे मसले खुद भी इन्होंने फेस किए हैं। अब्दुल्ला, सबसे पहले तो आपको कहूँगा कि थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग माय शो। Thank you so much, Fakhar bhai. After a long time, we are having a show together. यस एग्जैक्टली एंड और बहुत ये जैसे कहते हैं कि बहुत इंतजार था, लेकिन इत्तेफाक है कि ये नहीं कि मेरे और अब्दुल्ला का कोई राब्ता नहीं होता। राब्ता हमारा रहता है, किसी न किसी तरीके से हम इन कांटेक्ट रहते हैं। लेकिन शो के हवाले से उस दिन एक्चुअली इनके फेसबुक के ऊपर इनके एक बड़ा खूबसूरत किस्म का एक राइट अप था, और इन्होंने कुछ बात की थी। तो मैंने जब इनका लिंक मैंने देखा, खोला और देखा, तो मैंने फौरन ना मैंने मैसेज किया कि अब्दुल्ला, इसके ऊपर तो हम शो कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा बिल्कुल, व्हाई नॉट, इस पे हो सकता है। तो फिर हमने कहा कि चलो दिन डिसाइड करते हैं और फिर इसको करते हैं। अब्दुल्ला, थोड़ा सा एक तो उस हवाले से आपकी पोस्ट मतलब आप करते हैं, लाजमी सी बात है, आपका फैमिली बैकग्राउंड जो है पॉलिटिकल है। आप खुद भी एक एजुकेटेड यंग लीडर के तौर पे अपने आवाम का, अपने लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। आई होप सो कि इससे बेहतर उस पे पोजीशन पे आई होप सो इन फ्यूचर एंड नियर फ्यूचर आप करेंगे। अब्दुल्ला, एक तो प्लीज बताइएगा कि इस वक्त हम बलूचिस्तान के हवाले से मुख्तलिफ बातें सुनते हैं। इस्लामाबाद में कोई बात हो रही होती है बलूचिस्तान के हवाले से, लाहौर कराची में शायद कुछ हो रही होती है, जब इंटरनेशनली जाते हैं तो कुछ और हो रही होती है। लेकिन एक तो ये बताया कि एक्चुअली मसला तो है, मैं ये नहीं कहूंगा कि वहां पे हालात बड़े ओके हैं, बड़े परफेक्ट हैं। लेकिन आप एज ए पॉलिटिकल पर्सन आपसे पूछ रहा हूं कि क्या ऐसी चीजें हुई हैं कि हालात इतने बिगड़े हैं? पहले भी होते होंगे, लेकिन जितना कि अभी मैं 8-10 सालों से मैं खुद एज ए जर्नलिस्ट कवर कर रहा हूं, तो मुझे ज्यादा बिगड़ाव नजर आ रहा है। लेकिन क्योंकि आप वहां पे खुद होते हैं, आप ज्यादा मुझे बेहतर बता सकते हैं कि क्या हुआ ऐसा कि इतनी बदतरी की तरफ हम लोग गए हैं। Bismillahirrahmanirrahim.
थैंक यू सो मच। फखर भाई देखिए, बलूचिस्तान के इश्यूज from day first, from since 1948. Historically, we are the part of this country from 1948. So from 1948, इंसर्जेंसी मूवमेंट्स का स्टार्ट भाई जो थे, वो जो है उनके आगा इरफान करीम साहब जो थे उनके दौर से ही स्टार्ट हुआ। गॉन कुछ ऐसे नवाब नौरोज खान से लेकर टिल नाउ। ये है कि बलूचिस्तान में शुरू से ही एक ऐसा से महरूमी रहा है। इशू ये है कि बलूचिस्तान को शुरू दिन से ही जिस तरह पाकिस्तान हम फील नहीं कर रहे हैं कि वी आर ऑनिंग these things, our land, or like मतलब हम सरजमीन हमारा है, बट बड़ी यहाँ पे एहसास महरूमी है। जी बिल्कुल। और बलूचिस्तान जो हम शुरू में ही हर कोई एक बात के हर बलूचिस्तानी से जो भी पॉलिटिकल पार्टी से है, I am the part of Pakistan People's Party, but as a Balochistan, I am in this party. So as a Balochistan, हम ये शुरू दिन से ही हर पार्टी का बंदा ये चाहता है कि let me handle my province, let me to decide what's good for me, for my people, for my land. ये सबसे बड़ी चीज है। Let the politician, let the people of Pakistan, Balochistan to decide for their future, for their land. ये अगर ये हो जाए, जिस तरह 18वीं तरमीम है जिसका एक एग्जांपल है, बट अनफॉर्चुनेटली इस पे फाइट हो रही है, इस पे ठीक ठाक फाइट है कि इख्तियारात सूबे के यहाँ वहाँ हमारे साथ, मतलब इख्तियारात की एक चीज है कि हम चाहते हैं कि लेट अस, सिंपल वर्ड, लेट अस टू डिसाइड। तो इसकी वजह से जो इस फैसले के बीच में कदगने आते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ स्टेट है, इवन द स्टेट चाहता है कि जो बलूचिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक वो इसको एज नॉट एज ए प्रोविंस देख रहा है, वो स्ट्रेटेजिकली उसको देख रहा है कि वी नो वी हैव अ गुड स्ट्रेटेजिक जियोपॉलिटिकली अ गुड position. We are in the gateway of Central Asia. तो इस वजह से हमें वो उस कॉन्सेप्ट के साथ देख रहे हैं, इसकी वजह से यहाँ पर जो है वो मसाइल बहुत ज्यादा जन्म ले रहे हैं। ये एक आपके सवाल से मेरा एक ये पॉइंट था। सही। अच्छा, अब्दुल्ला, एक तो ये आपसे समझना चाहूंगा कि वहाँ सरफराज बुगटी साहब चीफ मिनिस्टर बने हैं इसी साल जो इलेक्शन हुए थे। अच्छा, बड़े सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं वो। मैं ये नहीं कहता, देखें अगर कोई स्टेट के खिलाफ लड़ता है उसके लिए इदारे मौजूद है, वो हम सबको पता है, उनका काम है कि वो उसको अच्छे तरीके से, ठीक है, कि जो आम लोग हैं, यानी जो जिनका इन चीजों से कोई ताल्लुक नहीं है, वो इफेक्ट ना हो, ये होना चाहिए। लेकिन बुगटी साहब बड़ा एक बड़ी हार्ड किस्म की लाइन पे चल रहे हुए हैं। एज ए पॉलिटिशियन, डू यू एग्री विद हिम कि ऐसा होना चाहिए, या कोई और उनके पास रास्ता नहीं है, या आपको लगता है कि नहीं रास्ता है लेकिन शायद वो नहीं उसको लाइन को लेना चाहते, या उनको ठीक नहीं लग रहा? फखर भाई देखिए, सरफराज बुगटी साहब की अगर आप बैकग्राउंड इस हवाले से देख लें, ही इज अ पार्ट ऑफ गवर्नमेंट सिंस 2013। मेन लीड वो इंटीरियर मिनिस्ट्री को मेन लीड कर रहे थे। जो उनका जी। वे बलूचिस्तान के हवाले से जो उनका स्टाइल है, या जिस तरीके से आप कह रहे हैं एक सख्त लहजा, वो उनका उसी वक्त से है। वो ओके। एक नो कॉम्प्रोमाइज उस पे है कि मतलब एक अल्फाज उनके लहजा उनका सख्त है, बट आप अगर आप देख लें तो उसमें भी वो एक सॉफ्ट कॉर्नर 12 उनके बयानात में है। जी। एक नेगोशिएशन एज अ पॉलिटिशियन, एक पॉलिटिशियन चाहे जितना भी उसका लहजा सख्त हो, बट वो अपने साथ एक नरम गोशा भी रखता है कि ताकि एक फिर से बैठने के लिए फॉर टेबल टॉक एक चीज हो। आई थिंक जहां तक इस वक्त सरफराज साहब की जो काबीना है,
اس میں آئی تھنک ہے اچھے خاصے لوگ ہیں جو اس قابل ہے کہ وہ اچھے بیانات نیگوسیشن کے حوالے سے اچھی باتیں بھی کرتے ہیں. ایک سافٹ کارنر بھی رکھا ہوا ہے. سرفراز صاحب بذات خود بہت سے ان کے اسپیچز میں نے ڈفرینٹ پروگرامز میں ڈفرینٹ اس میں سنا ہوا ہے کہ وہ رکھتے ہیں. بٹ لہجے کے حوالے سے تو آئی تھنک وہ بہتر کہہ سکتے ہیں. میں صرف بالکل پارٹی ریپرزینٹیٹیو ہوں, جی ان بالکل کا ترجمان نہیں ہوں کہ نہیں یو نو ڈاؤٹ وہ ان کے جو آئیڈیاز ہے وہ کس طریقے سے پیش کرتے ہیں. بہرحال جو میں نے خود آبزرو کیا ہوا ہے ان کی طرف سے کہ مطلب لہجہ بے شک سخت ہے, بٹ ایک سافٹ کارنر بھی ہے ان کے بیانات میں, کیونکہ ایز اے ریپرزینٹیٹیو آف پیپلز پارٹی اگر نہ بھی ہو تو ان کو یہ گوشہ رکھنا چاہیے, کیونکہ پیپلز پارٹی بلیو آن ڈائلاگس. چاہے جتنی بھی ایکسٹریم پوزیشن ہو, پیپلز پارٹی بلیو ایوری ٹائم ٹو ڈیبیٹ آن دا ٹیبل. بہت اچھی بات عبداللہ. میں کسی پولیٹیکل پارٹی کو نہ ریپرزینٹ کرتا ہوں ایز اے جرنلسٹ. ہمیں بے شک جو بھی ہم کہہ دیں, لیکن ہم کوشش ہوتی ہے کہ میکسیمم ایک سائٹ پہ رہیں. آپ جیسے بھائیوں سے باقی لوگوں سے بہت دوستیاں اٹھنا بیٹھنا سب کچھ ہوتا ہے, لیکن پھر جب پیپلز پارٹی کو ہم دیکھتے ہیں تو یقین کریں ہم ایز اے جرنلسٹ بہت سارے, میں یہ نہیں کہتا کہ میں صرف فخر یوسف زئی کو, ہم ایگزامپل دیتے ہیں کہ باقی پارٹیز کے مقابلے میں ایک بہتر تھوڑا سا ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک اوپن سی پارٹی ہمیں لگتی ہے, بجائے اس کے کہ باقیوں کو ہم دیکھتے ہیں. لیکن ابھی ریسنٹلی ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا تھا کراچی ایئرپورٹ پہ. بلاول صاحب سے ہمیں یقین کریں, میں آپ کو سچی بات بتا دوں, ہماری شاید زیادہ ہوپس ان سے ہوتی ہیں. اب جو بھی مرضی کہہ دیں, ہم بے شک ان کے اوپر کرٹیسزم بھی کرتے ہیں, ان کے سندھ گورنمنٹ پہ بھی کرٹیسزم کرتے ہیں, بلوچستان گورنمنٹ پہ بھی کرٹیسزم کرتے ہیں, ہو سکتے ہیں زرداری صاحب پہ بھی ہم کرٹیسزم کریں, لیکن یہ بات میجورٹی لوگ میرے سمیت ہم مانتے ہیں کہ زرداری صاحب ایک اعلیٰ پائے کے پولیٹیشین ہیں. ان کو چیز سمجھتے ہیں, پھر ان کو سیٹ کرنا, یہ سارا کچھ آتا ہے. آج کل ٹھیک ہے ایج کی وجہ سے بھی تھوڑے سے بیمار بھی رہتے ہیں, لیکن بلاول از اے ینگ مطلب جسے کہتے ہیں کہ انرجیٹک آدمی ہے. اور جو مارنگ بلوچ والا انسیڈنٹ ہوا ان کراچی, میں یہ نہیں کہتا کہ اس کا تعلق یا تو پیپلز پارٹی سے تھا یا کسی اور پارٹی سے تھا, اور بے شک میں یہ بھی کہتا ہوں کہ ہم ان کے چیزوں سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں. ڈاکٹر مارنگ کی بہت ساری چیزوں سے آپ میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم ڈس ایگری کرتے ہیں, یہ ہمارا رائٹ ہے, وہ ہم سے ڈس ایگری کرتے ہیں, یہ ان کا رائٹ. لیکن جو ایئرپورٹ پہ جو کچھ ہوا اس کے اوپر مکمل خاموشی تھی. اس بات کو تھوڑا سا میں آپ سے سمجھنے کی کوشش کروں گا کہ کیوں ایسا ہوتا ہے. حالانکہ بلاول صاحب ہوں یا آپ لوگوں کے پارٹی کے باقی لوگ ہوں, زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ یار تھوڑا سا یہ پھر بات کرتے ہیں, ان کے اندر تھوڑا سا جسے کہتے ہیں کرج ہوتی ہے کہ یہ پھر بات اوپن نہیں کرتے. زرداری صاحب بڑے فیمس ہیں ان چیزوں کے حوالے سے, لیکن اس کے اوپر ایک بالکل جسے کہتے ہیں کہ کچھ نہیں کہا گیا کہ بھئی کیوں میرے پروونس کے اندر یہ سارا کچھ ہوا, اور اس کیپٹل جہاں پہ ان کی حکومت ہے, ان کے سی ایم ہے, پولیس ان کے انڈر ہے, چلے باقی ادارے فیڈرل کے انڈر ہے, لیکن بلاول صاحب ایک نیشنل لیڈر ہیں. وہ کوئی یہ تو نہیں کہوں گا میں کہ صرف کسی اسپیسیفک ایریا کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, پاکستان پورے کو پیپلز پارٹی ریپرزینٹ کرتی ہے. دیکھیں فخر بھائی, ایک چیز ہے ہماری آئین کے اس میں بھی کہتے ہیں کہ فریڈم آف موومنٹ ایک ہماری بیسک ہیومن رائٹ بھی ہے. انفارچونیٹلی یہ صرف ڈاکٹر مارنگ کے ساتھ ہی نہیں ہوا ہے. اس سے پہلے یہ انسیڈنٹ سمیع الدین بلوچ کے ساتھ بھی انسیڈنٹ ہوا, اور ہم نے اس کو کی مذمت کی. انفارچونیٹلی وہاں پہ جو کراچی ایز اے جرنلسٹ آپ کو بھی یہ چیز پتا ہے کہ ایئرپورٹ بیکمز انڈر آف دی فیڈرل گورنمنٹ. جو ادارے ہیں چاہے ایف آئی اے ہے وہ کنٹرولڈ بائی آئی تھنک منسٹری آف انٹیریئر, فیڈرل گورنمنٹ اور منسٹری آف انٹیریئر. اور اس وقت آپ کو بھی پتا ہے کہ منسٹری جو منسٹر انٹیریئر ہے ان کا بھی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہمیں نہیں پتا ہے کہ اس وقت وہ کس پولیٹیکل پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. نون لیگ نے ان کو سینیٹر لایا ہے, آئی تھنک ان کے آشیرواد سے وہ سینیٹر بنے, بٹ وہ اس وقت آئی تھنک نون کی وہ اپنی پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, کسی پارٹی کو نہیں کرتے. تو اس وجہ سے میں truly I condemn these both acts. Dr. Maran, she was representing the country, the Pakistan in the Time magazine's gala. ایک بڑی اچیومنٹ ہے,
میں بحیثیت بلوچستانی میں فخر کر رہا ہوں کہ فار دا فرسٹ ٹائم میری ایک سرزمین کی جو لڑکی ہے، عورت ہے، وہ ایک انٹرنیشنل اس کو خطاب ملا ہے. میں تو اس چیز پہ فخر محسوس کرتا ہوں. بالکل درست. میں تو چاہ رہا تھا کہ وہ مجھے ریپریزنٹ کرے. انفارچونیٹلی سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اسٹیٹ شو کیا کرنا چاہتا ہے. ایشو بلوچستان کا میں نے شروع میں ہر جگہ میں نے کہتا ہوں کہ ایشو اسٹیٹ کے ساتھ ہے, ناٹ ود دا گورنمنٹ. دا گورنمنٹ آر ریپرزینٹیٹیو آف دا اسٹیٹس. ایشو یہ کہ جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں, انفارچونیٹلی پاکستان میں اداروں کی کوئی حد متعین نہیں ہے. جو سب سے پسا ہوا ادارہ ہے وہ پارلیمنٹ ہے, اور دا کیبنٹ آف دا پرائم منسٹر, دا کیبنٹ آف پروونشل جو کیبنٹس ہے, سب سے ان پہ زیادہ پریشر ہوتا ہے. باقی اداروں کی ابھی تک حد متعین نہیں ہے کہ وہ ان کی کیا لمٹس ہے. تو اس وجہ سے بلوچستان کو ہم یہ چاہتے ہیں کہ پولیٹیکلی اس کو دیکھا جائے. اگر ڈاکٹر مہارنگ جا رہی تھی, اس سے پہلے بھی اس نے ڈفرنٹ تھی, ناروے میں ریپرزینٹ کیا, جنیوا گئے تھے جی, وہاں پہ انہوں نے ریپرزینٹ کیا تھا. ایون سمیدین ریپرزینٹیٹڈ پاکستان انٹرنیشنلی, دے آر پارٹ آف پاکستان. بٹ بلوچستان, میں پہلے خود کو ایک بلوچستانی کہتا ہوں کہ یہ ایک سرزمین ہے, ایک پہچان ہے ہماری. جیسے آپ خود کو پہلے کے پی کے کا کہتے ہیں, تو زمین گھر کے اندر کی بات اور ہوتی ہے, بٹ انٹرنیشنلی آپ اس میں فخر کریں. مجھے نہیں لگتا ہے کہ اگر یہ ٹائم میگزین کا جو یہ ہوتا, اگر یہ بلوچستان سے کسی اور پروونس کا ہوتا, تو وہ زرداری صاحب والی بات ہے, ڈومیسائل والی بات ہے. اگر یہ ڈومیسائل کسی اور سائٹ کا ہوتا, آئی تھنک میڈیا میں تو ایک دو دن پہ اس کی 12 چرچے ہوتے, پروگرامز بنتے. بالکل اتنا بڑا اچیومنٹ پاکستان کو ملا ہے, بٹ انفارچونیٹلی ڈاکٹر مہارنگ کو یہ بھی نہ ملا. تو ایک میرے خیال سے پروونشل گورنمنٹ کو بلیم کرنا اس معاملے میں, آپ بھی بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ پروونشل گورنمنٹ ایئرپورٹ میں ان کی وہ ریٹ نہیں ہے. بٹ ایئرپورٹ کے باہر انفارچونیٹلی ایک واقعہ ہوا, ڈاکٹر صاحبہ اور سمیدین دونوں کو بقول ان کے پولیس کی جانب سے اور ڈفرینٹ یا سادہ وردی میں لوگ تھے سول ڈریسز میں, ان کی طرف سے ہراساں کیا. میں پیپلز پارٹی کی طرف سے اس چیز کو شدید میں الفاظ میں اس کی مذمت کرتا ہوں. اینڈ اگر آپ نے کہا ہے کہ بلاول صاحب نے کوئی ایکشن نہیں لیے, نہ بیان, میں چیئرمین صاحب سے اور سی ایم سندھ اینڈ انٹیریئر منسٹر سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں, بلکہ ڈیمانڈ ہے کہ اس معاملے کو دیکھا جائے, تاکہ اگر کوئی اور کر رہا ہے, اس میں ایک بیسک ہیومن رائٹ کی بھی وائلیشن ہے. اور دوسری چیز, میری پارٹی کی ساخت بھی اس وقت آپ کی بھی تنقید ہے, ان کی بھی تنقیدیں میری پارٹی پہ ہو رہی ہے. تو یہ چیز بھی میں قطعاً مجھے برداشت نہیں ہوگی کہ ایک چیز میں میری انوالومنٹ نہ ہو, بٹ پروونس یا گورنمنٹ ہماری پارٹی کی ہو, وہ اس کی وجہ سے ہم کرٹیسزم کا شکار ہو جائے. بالکل, تو اس کے لیے ایک بہتر اقدام ہونی چاہیے. بالکل عبداللہ, آپ نے میڈیا کی بات کی, تو میڈیا کے حوالے سے ہی ایک چھوٹی سی چیز جو ہے وہ ویورز کو دکھائیں گے بھی, اور پھر آپ سے کمنٹ لوں گا. ویورز مطلب تقریباً 2-3 دنوں سے کلپ بہت زیادہ وائرل ہوا ہے سوشل میڈیا, خاص طور پہ ٹویٹر پہ دیکھا, میرے پاس بھی خیر کسی دوست نے مجھے بھی بھیجا. اور ایک ہماری فیمیل ریپریزنٹیٹیو ہے ایک میڈیا ہاؤس کی, سما ٹی وی کی, اور طلعت حسین صاحب بڑے سینئر آدمی ہیں, کافی ہم نے ان سے سیکھا بھی ہے. ایسا نہیں کہ مطلب جیسے استادوں کی بات کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ ان کی ٹیم میں کام کرتی ہے. اور ان سے ایک بڑے مزیدار انداز میں ایک بلوچ وہ ہیں جرنلسٹ ہیں, انہوں نے پوچھا ہے ان سے کہ آپ مجھے 3 شہروں کے نام بتائیں بلوچستان کے, لیکن وہ نہیں بتا سکی. میں تھوڑا سا یہ دکھاتا ہوں اور پھر اس پہ بات. اچھا, مجھے آپ پہلے تھوڑا سا تعارف کریں, پھر میں کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, میں سعدیہ فاروق ہوں, سما ٹی وی میں طلعت حسین صاحب کے ساتھ کام کری ہوں ایز اے کنٹینٹ پروڈیوسر.
اچھا بلوچستان کا تو پتا ہوگا آپ کو، ظاہر ہے کہ طلعت صاحب کے ساتھ کام کرتی ہے. جی جی بلوچستان. اچھا بلوچستان کا آپ کے خیال میں پہلے 3 بڑے سٹیز کا بتا دیں. پہلے 3 اچھا پہلے میں آپ کو 3 بڑے سٹیز کا بتاؤں. بلوچستان نام پتا ہے نا، کوئٹہ. ٹھیک ہے کوئٹہ. ہم ابھی ایک اور کا بھی نام کر رہے تھے یار، یہ تو بہت اچھا. آپ کرنٹ افیئر پہ کام کر رہی ہیں، طلعت حسین صاحب اتنا سینئر جرنلسٹ ہیں، آپ نے رہنے دیں. آپ کو نہیں کیسے پتا؟ نہیں دیکھیں آپ نے سوال اچانک کیا نا، تو اس لیے مجھے نہیں پتا. عبداللہ حالات یہ ہیں، آپ خود اسلام آباد میں بھی آتے ہیں، کراچی بلوچستان آپ کا پروونس ہے، کوئٹہ مستونگ پھرتے رہتے ہیں، ایسا نہیں ہے، میں آپ کو دیکھتا رہتا ہوں. اور مطلب مجھے یہ بتائیں کہ یہ حالات ہیں ہمارے، یہ نیشنل میڈیا کا بڑے چینلز میں ان کا نام آتا ہے اور بڑے جرنلسٹ میں ان کا نام ہے. طلعت صاحب کی نہیں میں کر رہا، لیکن ان کی ٹیم کی ممبر ہے میں. طلعت صاحب کی اپنے جواب دیں اپنی چیزوں کے اور ان کی ٹیم کے لوگ. لیکن مطلب ڈو یو تھنک کہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ کسی کو ایک پروونس کے 3 سٹیز کے نام نہ آتے ہوں اور وہ کام کس چیز پہ کرے؟ کانٹینٹ پہ. پھر ہم کہتے جی، جب بلوچ لوگ گلا کرتے ہیں ہم سے کہ یار میڈیا ہمیں نہیں سنتا یا ہماری آواز نہیں بنتا، تو کہتے ہیں نہیں یار یہ دیکھو نا، یہ سیکٹیرینز اور پتہ نہیں کیا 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 فلاں چیزوں میں وہ کرتا ہے. عبداللہ آپ کا تھوڑا سا اس پہ کمنٹ آپ سے چاہوں گا. سب سے پہلے تو وہ افسوس، سر افسوس، یہ الفاظ تو دل سے نکل رہے. انفارچونیٹلی فخر بھائی، یہ تو ایک جرنلسٹ ہے. میں آئی تھنک ہمارے جو فیڈرل میں لوگ بھی بیٹھے ہوئے، وہ بھی جو ہمارے جی پالیسی ساز ہے ان کو بھی نہیں پتا ہوگا. جیسے وہ نواب ارباب عمر فاروق صاحب کی جو بات انہوں نے عطا تارڑ کو کی کہ آپ کو پتا بھی ہے کہ کچھ لاکھ کہاں پہ ہے. یس تو یہ ایشو ہے کہ اس وقت بلوچستان میں صرف کوئٹہ کو جانا جاتا ہے آفیشیلی. مطلب لوگ کہتے ہیں کہ جی صرف کوئٹہ ہے، بٹ ایگری. وہ بلوچستان کو ہی سمجھتے ہیں کہ اٹس پارٹ آف کوئٹہ. بلوچستان بلوچستان از اے پارٹ آف کوئٹہ. پارٹ آف کوئٹہ. تو یہ سب سے بڑی ایشو ہے. وجہ اس کی وجہ لوکلی بھی ایک وجہ یہ ہے کہ اس وقت کوئٹہ جو ایک چھوٹی سی وادی ہے، وہ پورے بلوچستان کا بوجھ کوئٹہ ہی اٹھا رہا ہے. کوئی ایسی ڈویژن ڈیولپ نہیں ہے کہ میں اگر میں ایک سرکاری ملازم، میری وہاں پر ٹرانسفر پوسٹنگ ہو تو میرے لیے نہ وہاں پہ علاج کی سہولت ہے، نہ میرے لیے وہاں پر کوئی ایجوکیشن ایسا کوئی بچوں کے لیے سہولت ہے. اس وجہ سے اگر کسی کے ساتھ میرے خیال سے اگر وہ 40 سے 50 ہزار روپے کما رہا ہے، ہی از مائگریٹنگ ود ہز فیملی ٹورڈز کوئٹہ. یہ سب سے بڑی ایشو ہے کہ ہمارے جو باقی ڈویژنز ہیں، کوئٹہ ڈویژن تو خیر چمن بارڈر تک جا رہا ہے، بٹ اونلی جو پوری جو کوشش ہے وہ یہاں پر ہو رہی ہے کوئٹہ میں. بٹ دس ٹائم جو آئی تھنک NICVD وی آر اوپننگ ان نصیر آباد ڈویژن ڈیرہ مراد جمالی میں. جیسا چیئرمین صاحب نے وعدہ کیا تھا اس پہ کام ہو چکا ہے. SPSDP میں اس کی منظوری ہو چکی ہے، یا گمبٹ کا NICVD اس میں کنفیوز ہوں. بہرحال وہاں پر ہو رہا ہے آہستہ آہستہ ڈیولپمنٹ کی طرف چیزیں جاری ہیں. بٹ یہ ہے کہ ایک میں ٹویٹر میں پڑھ رہا تھا کہ ایک نے لکھا ہوا تھا کہ بلوچستان اسی چیز پہ کہ جو پنجاب میں یا اسلام آباد میں جو باہر کی سٹیز میں جو پڑھ رہے ہیں، ایون دا اسٹوڈنٹس آف IR جو اسٹریٹجیکلی بلوچستان ان کے لیے موسٹ امپورٹنٹ پلیس ہے اسٹڈی کرنے کے لیے، وہ بھی صرف بلوچستان میں صرف کوئٹہ کو جانتے ہیں. دا اسٹوڈنٹس آف دا IR وہ صرف اس کو جانتے ہیں. تو اس وجہ سے صرف میڈیا نے بھی کوئٹہ پہ فوکس کیا ہوا ہے. باقی میرا اپنا ڈسٹرکٹ جو ہے مستونگ، وہ میڈیا میں لوگوں نے اس کو پہچانا ڈیو ٹو ٹیررزم آفٹر 2008 till now.
जो बिल्कुल, बड़े बड़े वाकयात हो रहे हैं वहाँ पे, बिल्कुल, बिल्कुल। टेररिज्म की वजह से मसरूम को पहचान रहे हैं। खुजदार हो गया जो कलाट डिवीजन का कैपिटल है, मकरान कोस्टल पे अभी शुक्र है कि गवादर गवादर लोगों ने पहचान लिया है हाँ, बिल्कुल। कि सीपैक की वजह से गवादर को पहचाना जा रहा है। तो ये है कि एक इशू ये है कि इस तरफ रुझान सयाहत का नहीं है। यस, टूरिस्ट को जब तक आप यहाँ पर आना जाना लोगों का नहीं होगा, वो नहीं पहचानेंगे कि ज़ियारत से या सॉरी जोब से और लोरलाई से मुसाफिल से जो इलाका वहाँ से शुरू हो रहा है चागे तक, ईरान बॉर्डर तक, हबशो की कराची तक वो जा रहा है। बिल्कुल। यहाँ पे जेकमाबाद यहाँ तक वो पहुंच रहा है। तो इस बीच के एरिया में क्या क्या है, क्या चीज है, क्या क्या उनके पास है, जब तक वो बाहर के लोग आएंगे नहीं, बिल्कुल, खौफ खौफ फैला हुआ है कि बलूचिस्तान आते हैं तो मारे जाते हैं। ये बिल्कुल। सबसे बड़ा खौफ फैलाया गया है। लोकली हम देख रहे हैं, लोकली तो ऐसा हम कुछ भी नहीं देख रहे हैं कि अगर कोई पंजाबी है वो भी यहाँ पे फ्री मूव कर रहा है, उसको तो कोई इशू नहीं है। सिंधी सही। यहाँ पे आबाद है, बाकी कास्ट यहाँ पे आबाद है। इवन द सेटलर पंजाबी लिविंग हियर, वो बाय बर्थ क्या बिफोर इंडिपेंडेंस वो यहाँ पे आबाद है, कोई इनको कुछ भी नहीं कह रहा है। लेकिन एक नैरेटिव पैदा किया गया है कि बलूचिस्तान इज नॉट सेफ। मैं एक मजेदार वाकया आपको सुनाऊं। एक सही। कराची के एक दोस्त थे, सीरियसली मुझसे पूछ रहे थे कि ऑल्टो गाड़ियां क्वेटा में चलते हैं बलूचिस्तान में। मैं हैरान हो गया, मैंने कहा यस चलते हैं। तो उसने कहा यार फिर गार्ड कहाँ पे बिठाते हैं? मेंटली वो ये समझते हैं कि बलूचिस्तान का हर बंदा वीगो डाला उसने रखा हुआ है, गार्ड्स के बड़ी लिए गाड़ी पीछे रखी जगह हुई है, होनी पीछे चाहिए। उसने असले वाले लोग बैठा हुए हैं। उनका वाह! आप आ तो जाए, यहाँ पे एक हवाई फायरिंग कर दी, सीधा पहुंच जाती है पुलिस। असला घुमाना वो कुछ सरकार के लोग होते हैं वो घुमा सकते हैं। मैं एज अ कॉमन बलूचिस्तानी मैं तो अपने साथ एक वो अपने डिफेंस के लिए कुछ भी नहीं घुमा सकता हूँ, बेशक हुँ। हमारे हाल। लेकिन एक नैरेटिव बनाया गया है हमारे हवाले। लेकिन अभी सोशल मीडिया के थ्रू से इस पे ज्यादा काम हो रहा है। बलूचिस्तान के हिडन जो पैराडाइज है उनको दिखाया जा रहा है, लोग आ रहे हैं। खुजदार की हुँ, तरफ जो मोला चुट्टो का इलाका है, बड़ी एक नेचुरल ब्यूटी हमारे पास मौजूद है। हमारे पास नोशके की सहरा मौजूद है, हमारे पास बोलान के पानी मौजूद है। ज़ियारत और बाकी पश्तून बेल्ट में हमारे साथ अच्छे हमारे साथ सयाती मकाम मौजूद है। तो ये है कि नैरेटिव्स उन पे काम करना चाहिए कि बलूचिस्तान इज नॉट ओनली क्वेटा। तो बाकी जो रकबा है, जो बिल्कुल, कंट्री के 45% को रिप्रेजेंट बिल्कुल, कर रहा है, आधा पाकिस्तान है। वो भी एक सूबा है। आधा पाकिस्तान है ऑलमोस्ट। मतलब ये इसीलिए मैंने आपसे पूछा कि मीडिया की तवज्जो जैसे कि आप कह रहे हैं कि क्वेटा के ऊपर, बल्कि मुझे ये भी दुख होता है क्योंकि जिन मीडिया हाउसेस के साथ मैं काम करता रहा हूं तो चले उसमें से एक दो तो ऐसे थे कि उनका फोकस हमारा पूरा ऑफिस क्वेटा के अंदर सब कुछ हुआ करता था और सारी चीजें हुआ करती थी, कनेक्टिविटी हमारी सेटेलाइट के साथ क्वेटा से लाइव शोज भी हुआ करते थे। लेकिन नॉर्मली शायद वो वहां पे भी नहीं होते। बाकी शहर में तो चले छोटे मोटे स्ट्रिंगर्स रखे होते हैं, जब कभी जरूरत हुई तो चलो उनको फोन कर दिया, यार बता दो कि क्या हालात हैं, या किसी से वीडियो शीडियो मंगवा ली और उसके ऊपर ब्रेकिंग चला दी और चले जी अल्लाह हाफिज। अच्छा अब्दुल्ला, बीएलए के हवाले से बहुत खबरें हैं, स्पेशली अगर इंटरनेशनल मीडिया को हम पढ़ते हैं तो हर मीडिया कवर कर रहा है। राइटर्स पे स्टोरीज हैं, सीएनएन पे स्टोरीज हैं, डीडब्ल्यू पे हैं, अल जजीरा ने बहुत खैर काम किया हुआ है। मतर से अभी कुछ दिन पहले भी मेरी मुलाकात हुई थी तो मैं उसको कह रहा था तो बड़ा सा कहते यार बड़ी पुरानी तुम्हें मेरी वीडियो याद है। एक तकरीबन मेरी उनसे मुलाकात हुई थी, अल जजीरा के ब्यूरो चीफ। मुझे ये बताएं कि इस वक्त लोगों के माइंड में तो ये है, और कुछ ऐसे इंसिडेंट्स तो हुए लास्ट एक डेढ़ साल में कि जिसमें अच्छा खासा बड़ा नुकसान हुआ स्टेट को, स्पेशली फोर्सेस पे हमलों की मैं बात करूंगा। फिर ये सेक्टेरियन चीजें जो कुछ हुआ वो भी अनफॉर्चुनेट है, मतलब किसी की जिंदगी अगर जाती है, वो बेचारा मुल्तान से अगर जाके मजदूरी करने गया हुआ है या कोई और है तो दुख होता है। लेकिन जो फोर्सेस के ऊपर हमले हैं बीएलए के, बड़े मतलब बहुत ज्यादा हुए। और अभी रिसेंटली जो कल्लात में हुआ था एफसी के ऊपर,
देखिए फखर भाई, इस वक्त बलूचिस्तान 2022 के बाद से एक दफा फिर एक फुल फ्लेज वॉर तो हम नहीं कह सकते, एक गोरिल्ला वॉर ऑफिशियली स्टार्ट हो चुकी है बलूचिस्तान में 2022 के बाद। एक खतरनाक लड़ाई जो हमारे हालात है वो फिर से जो है 2004-5 के बाद जो हमारे हालात 2013 तक जो चले, उसी तरह के फिर से हालात हमारे पास आ गए। इस वक्त बलूचिस्तान को हम अनफॉर्चुनेटली लोकल सतह पे देखते हैं। जी। यहाँ पर जैसे मैंने स्टार्ट में कहा कि बलूचिस्तान में एक फैक्टर है, वो है स्ट्रेटेजिक इसकी पोजीशन इन इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। इंटरनेशनली भी बलूचिस्तान एंड अफगानिस्तान वो एक अहम जगह पर उनकी स्ट्रेटेजिक है। इससे पहले ब्रिटिश ने भी यहाँ तक अफगानिस्तान में उसने कंट्रोल हासिल की यूएसएसआर को रोकने के लिए या रशियन एम्पायर को रोकने के लिए। फिर उसके बाद अफगानिस्तान में ही यूएसएसआर को रोका गया, उसको तोड़ा गया। फिर उसके बाद अब एक एशिया में द एक जो रिवाइवल है उसका जी। वेस्ट का, वो चाइना है। अब चाइना के लिए एक ग्राउंड है साउथ चाइना सी में, वो डिस्टर्ब है, उसके लिए एक जो बेहतर जगह है वो बलूचिस्तान है, द कोस्टल बेल्ट ऑफ बलूचिस्तान। इवन ये चाइना बलूचिस्तान से ज्यादा सीस्तान बलूचिस्तान में भी वो काम कर रहा है, वो बंदर अब्बास और चाबहार वहां पर भी चाबहार बिल्कुल बड़े पैमाने पर इन्वेस्ट कर रहा है, क्योंकि उसकी वो स्ट्रेटेजिक उसकी नीड है। तो अब बलूचिस्तान में जब वहां से चाइना आ रहा है हिमालय की तरफ से, तो यहाँ पर खलीज फारस में, इंडियन ओशन में ऑलरेडी अमेरिका बैठा हुआ है। उसने ऑयल ट्रेड रूट पे अपने फ्लाइट कैरियर्स, जंगी कैरियर्स बिठाए हुए हैं अपने रूट को, मेन बिजनेस रूट, मेन ऑयल ट्रेड रूट, हर रूट यहाँ से गुजर उसकी होती है। मेन जगह पर वो बैठा हुआ है। वो एज अ सुपर पावर वो नहीं चाहता है कि एक इमर्जिंग और उसका दुश्मन भी हो वो अब इन पानियों की तरफ वो आ जाए। इसकी वजह से जब दो पावर जब भिड़ जाते हैं तो एक कॉमन सी चीज है कि वो फिर जो जहां पर लड़ रहे हैं वहां पे जो वहां के लोकल्स हैं, वहां के जो आम लोग हैं, उसको पता भी नहीं है कि क्या हो रहा है, उसको समझ भी नहीं आ रहा है, वो मारा जाता है। लड़ाई उनका पैसा है, उनका पैसा है, कभी कभार उनका खून जाता है, बट उनका पैसा जाता है। तो एक ये फैक्टर है। दूसरी बलूचिस्तान में कलदम तंजीमें हैं, उसकी भी बनने के पीछे बैकग्राउंड्स है, वजूहात है। हमने ही स्पेसेस छोड़े, गैप्स छोड़े जिनको उन्होंने उठाया और एक आर्म स्ट्रगल उन्होंने स्टार्ट की, पॉलिटिकल स्ट्रगल के बजाय तो आर्म स्ट्रगल की तरफ चला गया। इसमें हमारी भी कसूर है। फिर जैसे मैंने कहा कि द ग्रेट गेम्स, द पार्ट ऑफ द ग्रेट गेम्स जो होते हैं वो फिर इसी तरह के छोटे छोटे एलिमेंट्स को उन जगह पर ढूंढते हैं कि उसके लिए कौन ज्यादा उसके मुफाद के लिए मुफीद होगा कि वो उसको यूज कर सके अगेंस्ट हीज ओपोनेंट। तो इस वजह से इस वक्त एक लोकल लड़ाई के साथ साथ जो हमने एक गैप छोड़ा था बजाय उसको हल करने के, उसको हमने इंटरनेशनल पावर्स के हाथ में दे दिया। एक फैक्ट है, एक फैक्ट है, अगर कलदन तंजीम चाइनीज को मार रहे हैं तो इसको भी आप एज ए जर्नलिस्ट आप बेहतर समझ सकते हैं कि इट्स द पार्ट ऑफ द ग्रेट गेम। डोंट लेट द चाइना इंटर इन इंडियन ओशन और कंट्रोल द पर्शियन गल्फ। ये एक फैक्टर है। और इस वक्त बलूचिस्तान में सीरियस डायलॉग्स की जरूरत है कि जो ये हो रहा है, जो आर्म स्ट्रगल हो रहा है, आई कंडेम एज अ पॉलिटिकल वर्कर। आई नेवर सपोर्ट एज अ डेमोक्रेटिक पर्सन, आई नेवर सपोर्ट द आर्म स्ट्रगल। आर्म स्ट्रगल जमहूरी बंदे के लिए वो बिल्कुल ही एक्सेप्टेबल नहीं है। तो इस वक्त जैसे चेयरमैन साहब ने भी अपनी एक तकरीर में बलूचिस्तान से रिलेटेड उन्होंने कहा कि
आई नो आपकी तरह मैं भी नाराज हूँ, मेरे भी घर में लाशें आए हैं, आपके भी घर में लाशें आए हैं, एक फैक्ट है, उससे आप बिल्कुल भी इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ब्लेम उन पे नहीं डाल सकते हैं। तो उन्होंने उनको दावत दी कि आ जाए, बिकम द पार्ट ऑफ द पॉलिटिकल स्ट्रगल, डेमोक्रेटिक स्ट्रगल का पार्ट बने। तो इस वक्त बलूचिस्तान आग लग चुकी है। अब आग में ये देखना है कि हमारी रियासत, नॉट द गवर्नमेंट्स, द स्टेट इसको इंटरनेशनल जो हाथ में चला गया है, अब उसको बचाने के लिए इसमें वो क्या किरदार अदा करना चाहता है। आया उसको अफगानिस्तान की तरह लेट द नेटो, लेट द यूएसएसआर, वो जो करना चाहे, हमारे लाखों लोग उसने अभी तक अफगानिस्तान के लोग मारे जा रहे हैं, 18-19 सेंचुरी 20 सेंचुरी से वो अभी तक मारे आ रहे हैं ग्रेट गेम्स की वजह से। अब स्टेट डिपेंड ऑन द स्टेट कि वो किस तरफ उनका झुकाव किस तरफ है। चले झुकाव को छोड़े, इंटरनल जो गवर्नेंस है आपकी क्या है कि अगर बीएलए इस वक्त अगर इंटरनेशनली चले, उनके स्टेटमेंट्स अगर आप देख लें, वो ओपन सपोर्ट मांगते, इवन उनके जो तराने बनते हैं, तरानों में भी वो इंटरनेशनल सपोर्ट को कुमक वो कहते हैं कि अगर हमें सिर्फ थोड़ी सपोर्ट मिल जाए, हम वी विल अचीव आवर गोल्स। तो ये अब स्टेट का काम है कि वो इस आर्म स्ट्रगल को कैसे कंट्रोल करेगा। अब आग है, आग पे मजीद वो आग फेंकेगा, बिल्कुल आग में, या उसको पानी के जरिए बुझाएगा। पानी के जरिए अगर बुझाना है तो लेट मी, लेट फखर, लेट द पीपल ऑफ बलूचिस्तान, द पॉलिटिकल फोर्सेस ऑफ बलूचिस्तान टू डिसाइड। और उसमें मेन चीज लास्ट 2 वीक्स पहले जो हमारे पीएनडी के मिनिस्टर है ज़हूर बुलेदी साहब, उनसे हमारी डेलीगेशन की मुलाकात हुई, तो उनको मैंने एक सजेशन दिया कि बलूचिस्तान में इंटरनेशनल, उन्होंने भी इंटरनेशनल फैक्टर्स हम इनको डिस्कस किया, हम इनको इग्नोर नहीं कर सकते हैं इंटरनेशनल फैक्टर्स को। बिल्कुल कि इंडिया है, रॉ है, ईरान है, अफगानिस्तान है, सीआई, जो भी है, एक फैक्ट है जहां पर आप लूप होल छोड़ते हैं, बाकी पावर्स वहां पे आ जाते हैं उनको टेक ओवर करने के लिए। बिल्कुल से उससे कोई हम इनकारी नहीं है, बट हमारे साइड से भी उनको कैसे रोका जाए। सबसे पहले जो इंसानी फितरत है, लड़ा जाता है, पेट के लिए लड़ा जाता है। बिल्कुल एक बेसिक है, जो भी कहता है कि मैं पेट के लिए नहीं करता हूँ, वो अंबिया ही होंगे जिनको बाकी मैं अपने पेट को देखता हूँ। पेट के साथ ये नहीं कि करप्शन वगैरह, एक जो बेसिक मेरे नीड्स है। अब उसके लिए यहाँ पर सिवाय सरकारी नौकरी के, गवर्नमेंट या एनजीओ सेक्टर्स है, उसके अलावा बॉर्डर ट्रेड है, अनऑफिशियल जिसको नॉन कस्टम जो ट्रेड है। इसके अलावा मेरे पास कोई ट्रेडिंग का ऑप्शन नहीं। अनफॉर्चुनेटली दहशतगर्दी के वाकयात का कहकर बॉर्डर्स को बंद कर दिया गया है। अब बलूचिस्तान के लोगों के साथ वो भी नहीं, और वो भी कुछ लिमिटेड लोग करते हैं। Exactly. कुछ लिमिटेड लोग हैं जिनको सपोर्ट हासिल है, नॉट हर कोई नहीं कर सकता। बलूचिस्तानी वो छोटे हद तक उनको छोड़ा गया है। वो भी एक व्हाइट कॉलर बंदा हर चौकी पे गालियां नहीं खा सकता है, हर चौकी पे जलील नहीं हो सकता है। तो मैंने इनको एक सजेशन दिया कि आप, वी आर सिटिंग ऑन सिल्क रोड, हमारे पास सिल्क रोड है जो कप्तान और चमन के बीच में, ये सीधा कनेक्टिंग अस विद यूरोप, वहां से रशिया तक हमें डायरेक्ट रोड एक्सेस हमें इस रोड ने दिया हुआ है। बिल्कुल ऐसे हम यहाँ पर क्यों इंडस्ट्रीज की तरफ, हम हैवी इंडस्ट्रीज की तरफ ना जाए, हम स्मॉल इंडस्ट्रीज की तरफ जाए। Exactly. हम स्मॉल इंडस्ट्रीज को यहाँ पे वो दो डिविजन हमारे यहाँ पे आ जाते हैं, 3 डिविजन, कोयटा डिवीजन चमन से लेकर कोयटा तक, देन कलाट डिवीजन का एक डिस्ट्रिक्ट आ जाता है, डिस्ट्रिक्ट मस्तुम, देन रक्षान डिवीजन अप टू कप्तान बॉर्डर। ये हमारे पास एक इंटरनेशनल रूट पे है, हमारे पास इंडस्ट्रीज लगाने के लिए सब कुछ है। हम जो हमारे मिनरल्स है हम उनके थ्रू लगा सकते हैं,
मार्बल सिटीज हम बना सकते हैं, और भी बहुत कुछ है, पावर इंडस्ट्रीज हम लगा सकते हैं वहां पर। और दूसरी तरफ हमारे पास सीपैक रूट है, मकरान कोस्टल जो बेल्ट है, वहां पर भी हमारे पास इंटरनेशनल बॉर्डर ईरान के साथ हम फिर से कनेक्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर अगर प्लानिंग की जाए, वही मसला है कि let the political forces to decide. Exactly. क्योंकि my family was part of it. मेरे साथ ताया मरहूम ने बहुत से वाकयात उसने बताए कि ये जो आइडिया है मैंने उनसे लिया है कि स्मॉल इंडस्ट्रीज की तरफ उन्होंने इस पे काम भी किया, अपना रफ वर्क होमवर्क उन्होंने कंप्लीट किया, बट अनफॉर्चुनेटली उनके बकौल के मुझे छोड़ा नहीं गया, या हालात ऐसे बनाए गए कि मैं उस पोजीशन पे नहीं जा सका। अगर हमारे पास ऐसे मौके हो कि मेरा जो बंदा या पढ़ा लिखा नहीं है या पढ़ा लिखा है, उसके साथ अपॉर्चुनिटी हो कि वो सुबह जब नींद से उठे तो उसके पास करने के लिए कुछ हो, बिल्कुल, रात तक वो अपने लिए अपने बच्चों के लिए कुछ कमा सके। जब वो रात को आएगा उसके साथ बेसिक फैसिलिटीज है, सब कुछ है, वो फिर इंटरनेशनल पावर्स के पास नहीं जाएगा। यही ताया की एक बात मैं आपको कोट कर रहा हूँ कि वो कहते थे कि आप हमें पाकिस्तानी रुपए में नहीं देते हैं, पाकिस्तानी रुपए से मतलब हमारे पास आप इन्वेस्ट नहीं करते, हमारे लिए मौके आप नहीं छोड़ते हैं। दूसरा जो आता है, जैसे मैंने इंटरनेशनल एलिमेंट्स का कहा, वो मेरा दरवाजा खटखटाते हैं डॉलर के साथ। बिल्कुल, डॉलर के साथ मेरा दरवाजा खटखटाते हैं। जब मैं पीछे देखता हूँ मेरा बच्चा भूख से रो रहा है, तो फिर जितना भी हो जाए अपने लिए नहीं तो बच्चे की भूख की खातिर मैं तो वो डॉलर उठा लूंगा। जो मेरा कहने का मकसद ये है कि स्टेट ने इस मौके पर इस यहाँ तक पहुंचाने में सबसे बड़ा किरदार स्टेट ऑफ पाकिस्तान का है। इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर वो कर रहे हैं, आई कंडेम, once again I'm condemning the armed struggle. I will support the political struggle. We are the चाहे हम जिस भी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, I'm representing People's Party or someone else supporting any party, PTI or Noon League, but mainly हमारा जो मकसद है वो बलूचिस्तान है, बलूचिस्तान के लोग हैं, उनकी फलाह बहबूद है, वो है, ये चीज है। और दूसरी चीज जो इस फैक्टर में सबसे ज्यादा, अगर आपने देखा होगा, मैं इससे पहले भी एक शो में जिक्र हुआ था नौजवानों का, वो पढ़े लिखे एमफिल पीएचडीज और नॉर्मली बैचलर्स के स्टूडेंट्स हैं, वो जा रहे हैं। अब एक चीज है कि यहाँ पर एक बड़ा गैप आ चुका है एज अ यंग पॉलिटिकल वर्कर, जो लोगों के साथ मैं बैठ रहा हूँ, लोगों के साथ जो डिबेट्स होते हैं, इधर एक there is a huge gap between the youth and parliament. अब वो पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स से बहुत ज्यादा दूर जा चुके हैं। ये एक फैक्ट है। ये इस पे सीरियस, हम इसी पे एज अ पार्लियामेंट्री पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, मैं इस चीज पे हम ज्यादा अपने स्टडी सर्कल्स में या जहाँ पर डिबेट्स होते हैं, हम इन पे ज्यादा जोर देते हैं कि अब वो जो बंदे वो पॉलिटिक्स, डॉक्टर मारन अपनी पॉलिटिक्स कर रही है, वो भी एक जद्दोजहद है, पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स, बट वहां से जो रिएक्शन आ रहा है वो रिएक्शन एंटी पार्लियामेंट आ रहा है, पार्लियामेंटेरियंस को बुरा भला कहा जा रहा है। बिल्कुल, अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसे गैप्स हैं जिनको हमने, आपने, यूथ ने, पॉलिटिकल फोर्सेस है, उन्होंने छोड़ा हुआ है, दिल बर्दाश्ता हो गए, और बाकी जो नॉन पॉलिटिकल एलिमेंट्स है, वो तो इस अपॉर्चुनिटी को जाया नहीं करेंगे, वो तो आ जाएंगे, चाहे वो कोई बिजनेसमैन हो, चाहे वो जो भी हो, वो आ जाते हैं। तो इस वक्त पॉलिटिकल फोर्सेस, we the political forces, our leaders, even the local बलूचिस्तान के जो जितने भी लीडरशिप्स है, चाहे वो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी हो, डॉक्टर मालिक साहब हो, महमूद खान अशकजई हो, खुशहाल हो, जितने भी यहाँ पर भी जो लोकल जो पार्टी के जो नेशनलिस्ट लीडरान हैं, वो भी अब इस प्रचार को, पार्लियामेंट के प्रचार को शुरू करें। क्योंकि मैं आपको इस वजह से ये बात बता रहा हूँ कि आपको बलूचिस्तान में ये चॉकिंग मैंने खुद देखे हुए हैं, वॉल चॉकिंग
کہ جمہوریت کفر ہے، پارلیمان دھوکہ ہے. یہ چیز ہمیں بہت زیادہ فیوچر میں بھی ہمیں نقصان دے گا. ایندھن بنے گا، ایک آگ کا ایندھن یہی بنے گا. اگر جو پڑھا لکھا لڑکا ہے، اگر اس کے پاس ایک سوچ ہے، وہ یہاں پر اس چیز کو نہیں دیکھ رہا ہے، پارلیمنٹ کی طرف وہ اپنی اپرچونٹیز نہیں دیکھ رہا ہے کہ مجھے موقع نہیں ملے گا ٹو ریپرزینٹ مائی پیپل ٹو ریسولو دیز ایشوز، وہ پھر ظاہر سی بات ہے کوئی اور راستہ بولے گا اگر وہ دل برداشتہ نہ ہو. بے شک بیچ میں تو وہی ہے جو دل برداشتہ ہوتے چھوڑ دیتے ہیں، سائڈ پہ بیٹھ جاتے ہیں. بالکل دو آپشن اپنے لوگوں کے لیے بچ جاتے ہیں، یا بیکم دا پارٹ آف پولیٹیکل پاور اور بیکم دا پارٹ آف آرم اسٹرگل. تو اس وقت عام اسٹرگل کو روکنے کے لیے پولیٹیکل اسٹرگل کو جگہ دینی چاہیے، برداشت پیدا کرنی چاہیے. ڈاکٹر مارنگ یا سمیع الدین جو کہہ رہے ہیں سنیں، سچ کو سنیں، سچ کی برداشت پیدا کریں. سچ کی برداشت آپ پیدا ان کو سنیں گے. آپ یونیورسٹیز میں جائیں، یونیورسٹیز میں ان لوگوں کو نہ لے جائیں جو جن سے بلوچستان کا یوتھ ان سے اختلاف رکھتا ہے. ان پولیٹیکل فورسز کو آپ لے جائیں جو ٹرو ریپرزنٹیٹیو آف پیپل ہے، ان کو لے جائیں تاکہ ان کے جو گلے شکوے ہیں وہ سنیں اور ان کی تسلی سے سننے کے بعد ان کا جواب بھی دے سکے. یہ نہ ہو کہ وہ دے رہے آپ چڑھائی کریں. اب مسئلہ یہ ہے کہ میں بلوچستان کا کوئی ایشو کہتا ہوں، اوپر سے میرے اوپر چڑھائی ہوتی ہے. اگر یہ بڑا عبداللہ بہت یہ چیز جب ختم ہوگا میرے خیال بھی آپ کے لیے ایک اوپن راستہ، ایک پرامن بلوچستان آپ کے سامنے پڑا رہے گا. بہت زبردست بات. اور یہ بات میں بالکل اسی پہ ختم کروں گا. ویسے ہمارا شو ہم نے کہا تھا 25 منٹ میں ختم کر لیں گے، لیکن وی آر ان دا 47-48 منٹ. لیکن کیونکہ بات وہی ہے کہ میں تو سیدھی سی بات ہے، میں ایز اے جرنلسٹ میں اگر کسی فورم پہ بھی کم کا وہ کرتا ہوں اور جہاں پہ مجھے بلوچستان کے حوالے سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ خیر یار یہاں پہ اپنے جو اصول ہے نا اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے ٹائم کا یا کسی اور چیز کا. لیکن یہ والی بات جو عبداللہ نے بہت ساری باتیں کی، بڑی اچھی باتیں کی، لیکن جو یہ بات کہ ہم سنیں اور ان کو جواب دیں. جواب کا یہ مطلب نہیں کہ ہم چڑھائی کر دیں، چڑھائی نہیں کرنی، ان کو سننا ہے تسلی کے ساتھ، بڑے کول ہو کے سننا ہے. ان کے گلے شکوے جو بھی وہ کہیں گے ٹھیک ہے بھائی ہم سنیں گے. جب یہ ہوگا تو شاید پھر چینج آئے گا. اگر ہم کہیں گے کہ نہیں جی ہم تو بڑے مطلب یو آر ویری پاورفل، اور مشرف مکے دکھاتا تھا، سب کو یاد ہوگا، لیکن مکے کدھر گئے وہ والے؟ اگر ہم مکے دکھانا شروع کر دیں گے تو بھائی وہ بھی کہیں گے آپ کا مکہ. اگر وہ پشتوں میں کہتے ہیں، عبداللہ اور میں پشتوں میں بھی بات کرتے ہیں، ویسے تو ان کو تو فارسی وغیرہ اور باقی لینگویجز بھی آتی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا ہر کسی کو اپنا مکہ جو ہے نا، ہمارے پشتوں میں کہتے ہیں ہر کسی کو ارچا تخپل سکھ کا بلیغ کاری، یعنی ہر کسی کو اپنا مکہ نا قابلی پاورفل ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. تو یقین کریں کہ یہ وہ چیز ہے کہ اس میں مطلب میرے خیال میں عبداللہ جیسے جو ینگ لوگ ہیں ان کو آپ موقع دیں، ان کو سنیں، یونیورسٹیز میں جائیں اور ان کو اس پہ مجبور نہ کریں کہ اس کو آپ جسے کہتے ہیں نا جیل کی صورتحال. آج کل جو فوٹیج ہم دیکھ رہے ہیں وہاں پہ کہ اسٹوڈنٹ بیچارے اپنے وہ سارا کچھ لے کے اور باہر بیٹھے ہوئے، اگر ان کو ہم پنجاب یونیورسٹی میں تھریٹ کر رہے ہیں، ان کو ہم قائد اعظم یونیورسٹی میں تھریٹ کریں گے، یونیورسٹی آف کراچی میں تھریٹ کریں گے، کوئٹہ یا بلوچستان کی کسی یونیورسٹی میں تھریٹ کریں گے، اور پھر کہیں گے کہ نہیں جی وہ تو ہمیں پھولوں کے مالائیں اور ہار ہمیں پہنائیں. تو میں صحیح بتا رہا ہوں، بالکل کھل کے بتا رہا ہوں، جو بھی ہمیں سنتے ہیں جن کو جیسے بھی لگتا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہم شاید حقیقت سے آنکھیں چرا رہے ہیں. ہم ان چیزوں کو شاید فیس نہیں کرنا چاہتے یا فیس نہیں کر سکتے. اگر ہم سچ کو فیس کرنا سیکھ گئے نا تو شاید ڈاکٹر مارنگ ہمیں پھر دشمن نہیں لگے گی. ڈاکٹر سمیع الدین بلوچ یا پھر اس طرح کے جو عبداللہ یا عبداللہ جیسے باقی لوگ ہیں، بھائی آخر وہ وہاں پہ رہتے ہیں، ان کا مطلب ان کے فور فادرز وہاں پہ رہے ہیں، ان کی باتیں تو زیادہ اہمیت کی حامل ہے نا کہ میں کہوں کہ نہیں جی میں اسلام آباد میں بیٹھ کے بیوروکریٹک طریقے سے میں یا بڑے ایٹیچیوڈ میں بات کرتا ہوں، جی مجھے دے دو وہ ہمارے انٹیریئر منسٹر کی بھی بات ختم کر رہا ہوں، لیکن کہتے جی ایک اس سے چوکی مار ہے. یار آپ کو مذاق لگتا ہے یہ سارا کچھ؟ بھیجے نا ایک اس سے چوکی، آپ نے تو پتہ نہیں ہزاروں اس سے چوز کیا پتہ نہیں کون کون بھیجے ہوئے ہیں، کیوں نہیں کنٹرول ہو رہے؟ یہ والی باتیں ہمیں چھوڑنی پڑیں گی. یہ جو ہمارا یہ والا مائنڈ سیٹ ہے نا بلوچستان کے حوالے سے یا خیبر پختونخوا کے حوالے سے، آئی ایم سوری ٹو سے، یہ نہیں چلنے والا. اگر یہ چل رہا ہوتا تو 70 سالوں میں 77 سالوں میں چل جاتا. ہاں آپ ان کے ساتھ اگر وہ زمین پہ بیٹھتے ہیں آپ ان کے ساتھ زمین پہ بیٹھے، وہ صوفے پہ بیٹھتے ہیں آپ ان کے ساتھ صوفے پہ بیٹھے.
اگر وہ کہتے ہیں ہم نے یہ اس طریقے سے بات کی کہ بھائی آپ بات کریں گے ہم سنیں گے، جب تک آپ کی ساری چیزیں نہیں ہوں گے ہم سنیں گے آپ کو. دیکھیں حالات چینج ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اگر آپ ہٹ درمی، بدماشی، غنڈہ گردی یہ والا طریقہ کار اپنائیں گے تو پھر اس کا رزلٹ غلط ہوگا. عبداللہ بہت ساری باتیں ہیں، ہوپ سو آئندہ کرتے رہیں گے تھوڑی تھوڑی کر کے. اپنے جو ویور جہاں جہاں پہ بھی ہمیں دنیا بھر سے ہمیں دیکھتے ہیں ان سب کے لیے کوشش کریں گے کہ وہ چیزیں لے کے آئیں جو حقیقت پہ مبنی ہوتی ہے، جو آن گراؤنڈ سچویشن ہوتی ہے. عبداللہ ونس اگین تھینک یو ویری مچ، آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. اینڈ ویورز تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ڈیبیٹ وتھ فخر یوسفزئی. کسی اور ڈیبیٹ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے.